हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। और जैसा कि आप सबको पता है कि हम हैं अजमेर में, आज अभी दरगाह शरीफ की ज़ियारत करने के लिए जाना है। हम सब यहाँ पे रेडी हो चुके हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको, जैसे मैंने आपके अपने लास्ट ब्लॉग में बोला था कि ये है विलायत भाई, ये कौन है, हम इनसे कैसे मिले, क्या है, मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में इंशाल्लाह डिटेल में बताऊँगा। तो ये हैं विलायत भाई, इनसे हमारा बहुत ही अच्छा कनेक्शन है, बहुत ही गहरा कनेक्शन है। ये यहाँ अजमेर शरीफ में दरगाह में बस ये समझ लीजिए कि खिदमत करते हैं उनकी, कई सालों से, कई वक्त से हैं। और ये हमसे मिले थे कब विलायत भाई? 2016 में। किस तरीके से मिले थे हम? आया आया दीपिका से एक्चुअली पहले मुलाकात हुई थी उनकी, और फिर उसके बाद हमारा मिलना जुलना शुरू हुआ था। बहुत ही नेक इंसान है, और जब भी हम अजमेर शरीफ आते हैं तो यही हमें पूरी जियारत कराते हैं दरगाह शरीफ की, और बहुत अच्छे से, बहुत ही क्या बोलेंगे उसको, बहुत ही पीसफुली, कोई तकलीफ होती नहीं है, बिल्कुल आराम से ज़ियारत करवाते हैं। तो ये है विलायत भाई, आप क्या बोलना चाहेंगे? सबसे बड़ा तोहफा तो अकीदत है, ज़रूरी नहीं है कि कुछ तोहफे पेश करने से हाजिरी होती है। ये हुजूर गरीब नवाज की बारगाह है, और हम गरीब नवाज के बारगाह से 850 साल से जुड़े हैं। हमारे दादा हुजूर गरीब नवाज की पुपीजाद भाई और चचेदार भाई से हम लोग इस दरबार की खिदमत कर रहे हैं। अब जो भी आते हैं, गरीब नवाज ने भी ना कोई हिंदू देखा, ना मुसलमान देखा, ना सिख देखा, ना ईसाई देखा, ये दरबार है, दरगाह नहीं है। हर मजहब, हर धर्म का इंसान यहाँ आता है और अपनी मन्नत मुरादें पाता है। तो हम भी सरकार के बारगाह में सबसे यही दुआ करते हैं कि नया साल सबका अच्छा जाए, सेहतमंद जाए, कामयाब जाए, सबको तरक्की हो और सबकी जान माल की सलामती। आमीन आमीन। तो बस अभी 4 बजे से ये बाहर हैं, हम उनको पिक करने के लिए आए थे, हमने इनको परेशान किया। नहीं नहीं, तो अभी वेट कर रहे हैं, तो हमने कहा आप आइए, चाय पीजिए, नाश्ता करिए, और फिर हम निकलते हैं दरगाह शरीफ। दरगाह शरीफ की हाजिरी कराएंगे इनको जी। हो गए हैं रेडी और हम निकल रहे हैं ज़ियारत करने के लिए 3 सालों के बाद। 3 साल के बाद बनकर वो टूट जाते हैं, वही अजमेर शरीफ आते हैं जिन्हें हिंदल वली ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती बुलाते हैं। भीड़ अभी है नहीं, अंदर नहीं होगी शायद, इतनी नहीं, इतनी नहीं होगी, ये मार्केट की बाहर ना जी। उतरे हम लोग या मोड़ लें? पहले मोड़ लो, मोड़ लो, मोड़ लो, आइए। और हम पहुंच गए हैं दरगाह, और जैसा कि हमने सोचा था कि अगर हम जल्दी जाएंगे तो हमें रश जो है वो कम मिलेगा, ठीक बिल्कुल वैसा ही था, बिल्कुल इतनी भीड़ नहीं थी। वरना नॉर्मली फ्राइडे के दिन आप जाओ दोपहर में या शाम को तो पैर रखने की जगह नहीं होती है, बट अल्हम्दुलिल्लाह इतनी भीड़ नहीं थी, बहुत अच्छे से हम लोग पहुँच गए और ज़ियारत भी की। तो हम पहुंच गए हैं अभी दरगाह, और जब भी हम यहाँ पे आते हैं तो हम यहाँ पे उनका क्या बोलेंगे, एक छोटा सा बैठक टाइप का है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे बैठते हैं। और फिर अभी जो भी हमें ये विलायत भाई का है, जो भी हमें न्याज देनी है, चादर चढ़ाना है, तो वो अभी सब अरेंजमेंट हो रही है, इसके बाद फिर हम अंदर जाएंगे। आओ लेके आओ फिरोज भाई, फिरोज भाई, आधा इस पे बैठा थी, आधा से नमाज आपके मदार में हो सकता, हर आशिक की कामयाबी के साथ नमाजी। इसके बाद हम गए अंदर, लेकिन वो मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि वहाँ पे फोन्स जो है वो अलाउ नहीं होते। Yeah, there is a
میری زبان کی لاج اپنا اپنی نواز سدا کامیاب رہے سواگر رہے آپ حالات سے نواز و بھرپور کامیابی عطا کیجیے ہر مشکل آسان کیجیے اپنی نواز ان کی ہر بلا کو دفع کیجیے کامیابی عطا مدد کی مدد فرمانا ضرور یہ آپ کے عاشق ہیں آپ کے دیوانے ہیں آپ کے چاہنے والے ہیں جس مقصد سے حاضر ہیں کامیابی کے ساتھ دوبارہ بلائیے حضور آپ کو سب حال دل روشن ہیں غریب آواز آپ کو سب بہتر جانتے ہیں دلوں کا حال کامیابی کے ساتھ نئے کام میں کامیابی عطا کیجیے جو مشکلیں ہیں پریشانیاں ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کے صدقے اہل بیت صحابہ اکرام کے صدقے میں کامیابی کے ساتھ دوبارہ بلائیے حضور ان کے والدہ والد بہن بھائی بھی بچوں کو سلامت رکھیے کامیاب رکھیے جو بیمار ہیں شفا عطا ہو جو نہ اولاد ہیں نیک اولاد عطا ہو جو بے روزگار ہیں روزگار عطا ہو لا الہ الا اللہ محمد آپ کے دربار کا صدقہ ہمیشہ سرکار نوازوں تو نوازی سے کرم غریب نواز بیڑا پار لگائیے کامیابی عطا عزت آبرو آپ کے غریب نواز یہاں سے آیا جایا کرتے تھے یہ سال میں چار بار کھلتا ہے سرکار کا پیر طور سے عید بکرائی تھی اسی کو جنتی گیٹ کہتے ہیں جو ان شاء اللہ سرکار کا دربار کا شروع ہونے والا ہے چاند رات کو یہ کھل جائیں گے دربار جہاں سے لوگ یہاں سے گزریں گے اور سرکار غریب نواز کی بارگاہ کے اندر حاضری دے گی یہ ہے وہ ٹیک جس سے کوئی لیڈیز میں کھانا بنتا ہے کبھی بھی کنڈے لگتی ہے میڈیم میں یہ کہہ رہا ہوں کہ غریب نواز آپ کو کامیاب کرے صحابہ کرام کو کامیاب کرے پر اسٹور کر دیں واش کریں کلین کریں اور اس کو اندر نیاز پڑھ کر پیش کریں جلائیں اور پھر پانی ہلدی وغیرہ ڈال کر اس کو پیش کریں اور سب سے بڑا کرشمہ خالد صاحب کا یہ ہے کہ لوہا گرم نہیں ہوتا کھانا گرم ہوتا ہے اور شان کریمی کے نارمل سا کپڑا ہے اس کو پہن کر اترتے ہیں گرم گرم میں یہ ہے غریب نواز کی شان نصیب والے اس کو پکاتے ہیں تقدیر والے اس کو کھاتے ہیں آئیے آپ کی امانت دے دیں پھر ہم چلتے ہیں الحمد للہ اللہ کا شکر ہے کہ بہت اچھے سے زیارت ہو گئی ہے آل تھینکس ٹو ولایت بھائی اور ابھی آپ میں سے کئی لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ میں ہاتھ میں یہ کیا دھاگا جو ہے میں باندھے ہوں یہ اجمیر شریف کا دھاگا ہے اور 3 سال پہلے یہ ولایت بھائی نے باندھا تھا جب یہ بمبئی آئے تھے اور اس بار پھر اب اس کو چینج کرنے کی باری آ رہی ہے تھوڑا سا پرانا ہو گیا ہے اب پھر یہ ولایت بھائی نیا دھاگا بنا کے لے کے آئے ہیں اور اب وہ مجھے چینج کریں گے اور پہنائیں گے بے شک یہ نظر بد کا ہے اللہ تعالیٰ حضور غریب نواز ان کو ہر نظر و بد سے بچائیں اور خوب کامیاب کریں سرکار صحت تندرستی عطا فرمائیں ملتے ہیں جلدی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ اب تک خوش رہیے پیار بانٹیے اپنا خیال رکھیے جو مرضی آپ کو کریے صحیح چیز غلط چیز نہیں پیرنٹس کو پیار کیجیے ان کو وقت دیجیے ٹھیک ہے اللہ حافظ جلدی ملتے ہیں